वेलकम। एक नाज़रीन मेरे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, सीनियर सियासतदान है, पॉलिटिकल वर्कर है और फील्ड का काम करती हैं। बड़ा ज़बरदस्त डायनामिक है, बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू उनका ज़बरदस्त होता है। सैयदा तहसीन आबदी साहिबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। थैंक यू सो मच इम्तियाज़। इमरान खान के जलसे आपके सामने, एक तो जलसे की रफ्तार बहुत कम हो गई है। इमरान खान आपको पता है कि कोई हल चाहते हैं, फेस सेविंग चाहते हैं। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि फेस सेविंग हम नहीं देंगे इमरान खान को, क्या कहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जलसों की रफ्तार तो क्यों कम हुई है ये हम सब भी जानते हैं। वो जितने दावे कर रहे थे लाखों के, तो वो शायद 2-3-4 हज़ार से ज्यादा निकाल नहीं पाए और वो मार्च तो लग ही नहीं रहा है। इम्तियाज, अगर आप चीजें मॉनिटर करें, चीजें इनकी देखें कि जी 3 बजे शुरू होता है, खाना खा के नाश्ता करके निकलते हैं और 6 बजे वापस घर चले जाते हैं, तो ये मार्च तो है ही नहीं। ये छोटी सी एक एंटरटेनमेंट होती है या कोई कैंपेन चला रहे हैं अवामी कि लोगों में खिताब करते हैं, क्योंकि खान साहब को बोलने की बीमारी है, ये हम सब जानते हैं। कुछ ऐसा बोल देते हैं कि फिर यू टर्न भी लेते हैं, फिर माफिया भी मांगते हैं। तो इनकी और जो दूसरी वाली बात की आपने कि ये क्या कुछ चाह रहे हैं, तो ये इस पोजीशन में ही नहीं है इम्तियाज कि ये कुछ चाह सके और इनका फरमाइशी प्रोग्राम चले और हुकूमत जो है वो इनकी कोई एक शर्त भी पूरी करे, क्योंकि कोई एक शर्त भी इनकी जायज नहीं है। आपको खुद पता है कि ऐसे स्टेटमेंट उन्होंने दिए हैं जिस तरह हमारा एक कौमी इदारा है, इस मुल्क का इदारा है, हम अपनी फ़ौज के साथ हैं, हम अपनी फ़ौज को सपोर्ट करते हैं, आज भी, कल भी और हमेशा हम करेंगे। आइन भी हमारा यही इजाज़त है। हमारी कौमी फ़ौज है, पूरा मुल्क, पूरा पाकिस्तान हमारी फ़ौज के साथ। जिस तरह DGISPR ने आके खुल के चीज़ें बताई, आपको ख़ुद पता है कि इमरान खान एक तो सियासी तौर एक्सपोज हो गए। दूसरी तरफ इमरान खान साहब दूसरी दफ़ा उन्होंने फिर एक चीज़ कही कि अगर मार्शल लॉ लगाना है तो लगा दें। मतलब ये पहला सियासतदान होगा जो कह रहा है कि मार्शल लॉ लगना चाहिए, मार्शल लॉ को दावत देता है। देखिए, ये हर चीज में जो है ये पहले ही बन रहे हैं, क्योंकि पहले तो मैं इस बात को आपको थोड़ा सा करेक्ट करूंगी कि सियासतदान तो ये है ही नहीं। आपको किसी भी इनके एक्ट से लग रहा है कि ये सियासत कर रहे हैं? ये एक अपने गिर्द घूमती हुई कोई एक इनकी ऐसी कैंपेन चल रही है जिसमें मैं के अलावा कुछ और नजर नहीं आ रहा। अगर इदारे इनके साथ हैं तो इदारे बहुत अच्छे हैं, इदारों के जो सरबरा हैं उनको लाइफ टाइम जो एक्सटेंशन मिलनी चाहिए, लेकिन वही सरबरा अगर आइन में रहने की बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करते हैं, तो वो गद्दार भी हो जाते हैं, वो मीर जाफर मीर सादिक भी हो जाते हैं, वो जानवर भी हो जाते हैं। हर ऐप उनके अंदर निकल आता है। पूरी कैंपेन आप देखें कि पाकिस्तानी अवाम को जो है वो अफवाज से लड़ाने की कोशिश है। आपने जैसे भी बात की कि अफवाज एक बहुत काबिल एतबार इदारा है हमारा, जो कि हमारे मुल्क की हिफाजत कर रहा है। मतलब हमारे जवान अपनी जाने शहादत जो है वो रोज की बुनियाद पे आप देखें कि वजीरिस्तान में डिफरेंट बॉर्डर्स में हमारे जवान शहीद हो रहे हैं। यहाँ खान साहब इस तरह आर्मी को, हमारी फौज को, हमारी स्टैब्लिशमेंट को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सिर्फ आर्मी नहीं, इन्होंने देखे अदलिया को भी कंट्रोवर्शियल बनाया, इन्होंने नैब को भी कंट्रोवर्शियल बनाया। जो इनके एजेंडे पे काम करेगा, जो इनको प्राइम मिनिस्टर बनवाएगा, जो इनकी हुकूमत को चलाएगा, खुद कहते थे कि जी मेरे हाथ में इख्तियार नहीं थे, कहीं और से इख्तियारात होते थे। पहले ये रोना रोया, अब जब पार्टी के इनके डिसीजन सामने आए तो कहने लगे पार्टी में जो टिकट दिए गए वो भी मेरा इख्तियार नहीं था। तो ये सियासतदान कैसे हैं वो इम्तियाज? ना इनके पास हुकूमत चलाने का इख्तियार था, पार्टी के जो सरबराह थे इनके पास पार्टी चलाने का भी इख्तियार नहीं था। तो ये सब बौखलाहट का शिकार है। जो भी इनको इनका चेहरा दिखाएगा, इनकी रियलिटी बयान करेगा, वो गद्दार भी हो जाएगा। ये फिर मुल्क तोड़ने की भी खुदा न खास्ता बात करते हैं, मुल्क को 3 हिस्सों में तकसीम करने की भी बात करते हैं और हर इदारे पे इल्जामात लगाना शुरू हो जाते हैं। सही, आप तो सही कह रही हैं कि हर इदारे को इन्होंने टारगेट किया, कोई एक इदारा भी इनकी तनकीद से और इनके टारगेट से बचा नहीं, इसमें तो कोई शक नहीं है। आखिर अंजाम क्या होगा? ये जो एहतजाज इनका हो रहा है, ये जो प्रोग्राम इनका हो रहा है, कोई सियासी इसका एंड भी होगा? अभी तक इस्लामाबाद में आने की भी इजाज़त नहीं। दूसरी तरफ कहते हैं कि हम तो 10 महीने तक रहेंगे और मैं एहतजाज करता रहूँगा, मैं एक दिन के लिए थोड़े ही आ रहा हूँ। क्या कहेंगी? देखिए, जो हमें नजर आ रही हैं चीजें इम्तियाज, ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की चीजें हैं। जब इनकी फॉरेन फंडिंग साबित हुई थी कि इनको इजराइल ने फंडिंग की रियासत मदीना बनाने के लिए,
انڈیا نے فنڈنگ کی. اگر آپ کو یاد ہو میں نے پہلے بھی آپ کے شو میں یہ بات کی تھی کہ انڈیا ان کو فنڈنگ کیوں کر رہا تھا, اسرائیل ان کو فنڈنگ کیوں کر رہا تھا ریاست مدینہ کے لیے. یقیناً ان کے عزائم تھے, وہ عزائم اب سامنے آنا شروع ہو گئے کہ جب انہوں نے اداروں کے خلاف بات کرنا شروع کی. انڈیا میڈیا آپ نے بھی فالو کیا ہوگا, میں نے بھی فالو کیا ہے کہ ان کے اینکرز, ان کے ایکس جو ہیں وہ آرمی آفیسرز جو ہیں وہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں کہ ہم پوری زندگی میں ہم اربوں خربوں ڈالر بھی خرچ کرتے تو ہم پاکستان کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے جتنا عمران خان نے نقصان پہنچائے. تو یہ ایجنڈا کھل کے سامنے آ گیا کہ فنڈنگ کیوں کی گئی تھی اور ان کے کیا عزائم تھے, اور ابھی بھی یہ یقیناً یہ جو ہے شہید بننا چاہ رہے ہیں کہ یہ لے کے جائیں گے اسلام آباد. ایسے تو ان کے پاس لوگ ہی نہیں ہے. جب بھی آپ دیکھیں چیزیں ڈیلے, لاہور سے اسلام آباد تک کا کتنا فاصلہ ہے امتیاز, جو یہ پہلے 10 دن بولے پھر 6 دن بولے, اب یہ اور دن 15 دن تک یہ کھینچ گئے کیونکہ ان کے پاس لوگ نہیں ہے. شکر اللہ کا اگر لوگ ان کو سمجھ جائیں کیونکہ ان کے ارادے اچھے نہیں ہیں. آپ فیصل واڈا صاحب کی پریس کانفرنس بھی سن چکے ہوں گے, امین گنڈاپور کی پریس جو ان کی لیک سامنے آئی ہے وہ بھی ہمارے سامنے, تو خان کے اپنے کل کے الفاظ جب اس نے مارشل لا کی بات کی ہے اس نے یہ بات بھی کی ہے کہ یہ حکومت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ بیلٹ چاہتے ہیں یا وہ خون ریزی چاہتے ہیں. تو خان کے عزائم بڑے خطرناک ہیں. اللہ کرے کہ یہ چیزیں یہ جو چاہ رہے ہیں یہ کامیاب تو کبھی بھی نہیں ہوں گے, یہ گورنمنٹ کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دے گی. لیکن میری بڑی دعا ہے ہمارے لوگوں کی جو جن معصوم لوگوں کو بے وقوف بنایا ہوا ہے. ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ آج بھی 2 جو ہے وہ اموات ہوئی ہیں کہ ایک جو ایک ان کے ورکر تھے وہ ٹرک سے گر کے ان کی موت واقع ہوئی ہے, اور ایک بچہ 14 سال کا وہ بائک پہ جا رہا تھا, ان کے ٹرک سے ٹکرا کے اس کی موت ہوئی ہے. تو اب تک 4 شہادتیں تو ہو چکی ہیں, 4 لاشیں تو گر چکی, ایک صحافی کی بھی شہادت ہوئی, تو 4 لاشیں تو گر چکی ہیں. ان کے یہی عزائم ہے کہ خونی مارچ کریں, ان کو صرف اپنے پولیٹیکل مائلیج پولیٹیکل فائدہ لینا ہے کہ کسی طرح یہ اقتدار میں آ جائے, اور ایسا ہوگا نہیں انشاءاللہ. آخری سوال آپ سے, آپ کو پتہ ہے کہ یہ لاکھوں کا مارچ وہ تھا نہیں, یہ سمندر تھا لوگوں کا وہ تھا نہیں. عمران خان جتنا آگے بڑھتے جا رہے ہیں تنقید ان کی سیاسی پولیٹیکل اسپیس کم ہوتی جا رہی ہے. دیکھیں یہ قدرت کا مجھے جو ہے نا اللہ کی طرف سے ہی چیزیں نظر آ رہی ہیں ہوتی ہوئی کہ یہ آدمی, ہم تو شروع سے کہتے آ رہے ہیں یہ سلیکٹڈ ہے, یہ نااہل ہے, اس کے اندر یہ اتنا کمپیٹنٹ نہیں ہے کہ ایک ملک اس کے حوالے کر دیا گیا. لیکن اب پاکستان عوام جن کو یہ بیوقوف بنا رہا تھا, اسپیشلی جو یوتھ کو اس نے برین واش کیا تھا, وہ تمام لوگوں کے سامنے یہ قدرت کا نظام ہے, امتیاز کی چیزیں کھل کے سامنے آتی جا رہی ہیں کہ کسی چیز کا درد نہیں ہے کہ جب آپ کو کہہ رہے ہیں کہ لاشیں گریں گی تو اپنی اولاد کو لے کے نکلے نا. اگر آپ کیپٹن آف دا سی ہیں تو پہلے آپ اپنے آپ کو پیش کریں, کیپٹن آف دا شپ ہے سوری, تو آپ اپنے آپ کو پیش کریں. آپ نے پاکستانی عوام کو کیا سمجھا کر آپ خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں. بھیڑ بکریاں تو آپ سمجھ رہے ہیں عوام کو, آپ ان کو مرنے کے لیے چھوڑنے جا رہے ہیں, آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ان کے امین گنڈاپور کی جو لیک ہوئی ہے اس نے کیا کہا ہے کہ اسلحہ بھی تیار ہے اور لائسنس بھی تیار ہے, بندے بھی تیار ہیں. اللہ نہ کرے اس طرح کی مزاحمت ہوتی ہے تو جو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے, جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, کیا وہ خاموش رہیں گی؟ اللہ نہ کرے کیا وہ گولیاں کھانے کے لیے کھڑے رہیں گے؟ یہ چاہ رہے ہیں کہ تصادم ہو, لیکن انشاءاللہ یہاں تک نوبت نہیں آئے گی. بڑی مہربانی. سیدہ تحسین عابدی صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو, پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو آ گیا اپنے شو میں, اور کچھ بھی نہ تھیندو عمران خان صاحب جی مارچ ناکام آئے. ناظرین انہیں سا گھڑی اجازت, اللہ حافظ.